बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों दरूद व सलाम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम लोगों को अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। आज मैं जिस मौजू पे इस वीडियो में बात करूँगा वो बहुत संजीदा और हिसास है, और इस मौजू पे बात करते हुए मुझे एक एक लफ्ज़ जो है उस पर अबूर भी होना चाहिए, उसके मतलब का भी पता होना चाहिए, उसको बोलने के लहजा जो है और उसका फिर जो इम्पेक्ट पड़ना है उसका भी मुझे एहसास होना चाहिए, और सुनने वाले और देखने वाले जो लोग हैं उनको भी इसका एहसास होना चाहिए। इंतहाई हिसास मौजू है। और जनाब आज का मौजू जो है वो इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर, यहाँ मैं क्योंकि खानेवाल का रहने वाला हूँ और मेरे घर से तकरीबन 110 किलोमीटर दूर ये इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर है। एक बहुत बड़ा स्कैंडल जो है वो सामने आया है। यहाँ पे वहाँ का जो सिक्योरिटी ऑफिसर है, जो कि जिसका नाम जनाब मेजर रिटायर्ड एजाज शाह साहब हैं, उनको हादसाती तौर पे, कहा तो हादसाती तौर पे गया है लेकिन ये मानने को तैयार नहीं है। ये कोई एक मतलब पूरा प्लानिंग की गई है और कोई ज़ाहिर है कोई लीकेज थी या कोई इस तरह का मसला था, तो शिकायत हुई है और उसकी रैकी की गई और फिर उसको जो है वो रंगे हाथों पकड़ा गया। और जब फिर पकड़ा गया तो मोबाइल वगैरह देखा गया तो तकरीबन 5500 के लगभग उसमें से वीडियोज़ और मुख्तलिफ जो है वो तस्वीरें जो है वो बरामद हुई हैं। गोलियाँ उसके जो है वो मतलब मखसूस किस्म की ममनू अद्वियात जो है वो हासिल हुई है। हैरानगी की बात है कि एक ऐसा बंदा जो कि एक बहुत बड़े अदारे में, जहाँ पे हमारा मुस्तकबिल का नौजवान तबका जो है वो तालीम हासिल करता है, वो लोग जिन लोगों ने आके मुस्तकबिल में इस पाकिस्तान को और इस मुआशरे को, जो पाकिस्तान का मुआशरा है, यहाँ पे काम करना है, यहाँ पे लोगों की तरबियत करनी है, वो वहाँ पे तालीम हासिल करता है। और उनका वो सिक्योरिटी ऑफिसर है, चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर, और वो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर का यही होता है कि उसने वहाँ पे जो है वो बच्चों का ख्याल करना होता है। और उसमें कहीं ना कहीं ये बात भी आती है कि वहाँ पे कोई इस तरह की हरकत ना हो जो बच्चों के किरदार की जो है वो उस पर भी उंगली उठे। और हैरान हो गए देख के कि हमारा जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर है उसके ही मोबाइल से हमारी ही बच्चियों की, ज़ाहिर है वो हमारी बच्चियाँ जी, मतलब दुश्मन की भी है तो भी हमारी बच्चियाँ हैं, वो उनकी जो तस्वीरें बरामद हुई हैं। तहकीक की पता चल रहा है, थोड़ा बहुत जो है वो पता चल रहा है, तो पता चला कि जनाब कुछ जो है वो डिपार्टमेंट्स जो है वहाँ पे जो शुबजात हैं उनके प्रोफेसर हजरात भी उसके साथ मुलव्वस हैं, वार्डन भी मुलव्वस हैं। और एक अच्छा फिर उसकी मज़े की बात है, मैं सुबह देख रहा था एक मतलब बारिश आदमी थे दाढ़ी वाले, वो साबका चीफ ट्रांसपोर्ट ऑफिसर थे, यानी जो वहाँ पे गाड़ी चलती है, तो वो तकरीबन बता रहे थे कि 100 के लगभग बसें हैं और वहाँ पे जो करप्शन होती है उसके बारे में वो बात कर रहे थे। अच्छा फिर एक इन्हीं दिनों में एक वीडियो जो है वो अपलोड हुई, वो मेरे पास है, वो वीडियो भी छोटी सी है, तो क्लिप वैसे 5-7 सेकंड का क्लिप है, वो 15 सेकंड का। तो वो एक बच्ची जो है वो गेट में खड़ी है बस के, और वो जो उसका कंडक्टर है उसने बड़े बुरे तरीके से और इंतहाई गलत नाजेबा तरीके से उस बच्ची को सहारा दिया हुआ है, जो कि काबिल मजम्मत और काबिल शर्म बात है हमारे लिए, जो है जिसको किसी भी तरीके से आप इग्नोर नहीं कर सकते। तो किसी भी जगह पे यूनिवर्सिटियाँ, ज़ाहिर हमारी नौजवान बच्चियाँ होती हैं और हमें बच्चे भी होते हैं, तो इस तरीके का जो है रवैया उन बच्चियों के साथ इख्तियार किया जाए तो जो इंतहाई गलत बात है। अब होता क्या है, इसकी जो वजह क्या है? आज से तकरीबन 15 साल पहले पंजाब में और पाकिस्तान में जो ज़्यादातर इम्तिहान जो थे वो एनुअल सिस्टम होती थी, यानी 9th का इम्तिहान नहीं होता था, 10th का होता था, इसी तरीके से 11 का, 11वीं का नहीं होता था, 12वीं का होता था, इस तरह 3rd ईयर का नहीं होता था, 4th ईयर का होता था, 15वीं का नहीं होता था, 16वीं का होता था। तो एनुअल सिस्टम था हमारा, साल बाद एग्ज़ाम जो है वो होता था। तो मतलब फाइनल जो एग्ज़ाम होता था वो हर क्लास का तकरीबन 2 साल बाद होता था। पेपर कोई बनाता था, इम्तिहान कोई लेता था, देखता कोई था, रिज़ल्ट कोई मरतब करता था। अब ये जनाब एक दरमियान में सेमेस्टर सिस्टम आ गया। हमारे यहाँ एक, मैं यूनिवर्सिटी का नाम नहीं लूँगा, महकमा तालीम में, उस यूनिवर्सिटी से लोगों ने धड़ाधड़ डिग्रियाँ ली, और महकमा तालीम और ख़ास तौर पे हमारा जो महकमा था, महकमा तालीम,
اس میں اساتذہ جو ہے وہ بھرتی بھی ہوئے اور اسی یونیورسٹی کی تعلیم پر لوگوں نے جو ہے وہ آگے خاص طور پہ جو ہمارے میٹرک ایف اے بی اے یہ والے تھے یا بی ایڈ وغیرہ تھے وہاں سے جو ہے وہ تعلیم حاصل کی اور پھر انہی کی بنیاد پر ان کی پروموشنز بھی ہوئی اور ان کی اپائنٹمنٹس بھی ہوئی. تو وہ سیمیسٹر سسٹم تھا, جو پڑھ لیا اس کا امتحان دے دو, 4 مہینے بعد وہ ختم ہو گیا, جو ہو گیا ہو گیا. چلے اس کے بھی پیپر کوئی دیکھتا تھا, ہمیں نہیں پتا تھا. امتحان ہوتا تھا, اس میں بھی بہت مطلب جو ہے وہ اس کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے کہ حالات کیا تھے اور وہ کیوں تھے, تو اس کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے. اس کے بہت سارے جو ہے وہ نقصانات تھے اور اس کا برملا میں ایڈمٹ کرتا ہوں کہ میری محکمہ تعلیم میں تقریباً 37 سال سروس ہو گئی ہے. مختلف پوسٹوں پہ میں نے مختلف پوسٹوں پہ میں نے کام کیا ہے, امتحان لیا ہے, بورڈ کی بھی مختلف پوزیشنوں پر میں نے کام کیا ہے. ایگزام سپرڈنٹ رہا, پریکٹیکل ایگزامینر رہا, پیپر سیٹر رہا, پیپر چیک کیے, ہیڈ رہا, ٹرینر رہا. میں مطلب بہت ساری اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا تو میں نے بڑا اس کو قریب سے دیکھا. تو اس یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کی ہوئی لوگ جو ہے وہ بڑے عجیب و غریب طریقے سے دیکھتے تھے. اب پھر جناب اس کا جو ہے وہی چیزیں ساری سیمیسٹر سسٹم جو ہے ہماری دوسری یونیورسٹیوں میں بھی آ گیا. اب یہ جو سیمیسٹر سسٹم ہے اس میں جس بندے نے پیپر بنانا ہے, جو پڑھاتا ہے وہی پیپر بناتا ہے, اسی نے بیٹھ کے پیپر لینا ہے اور وہ جناب مطلب جس طرح جو پڑھا دیا بس ختم ہو گیا اور اسی نے امتحان لینا ہے. اب جب ہر چیز ایک بندے کے ہاتھ میں ہے, یہ سیمیسٹر سسٹم میں ہر چیز ایک بندے کے ہاتھ میں ہے, پیپر لینے والا بھی وہی, دیکھنے والا بھی وہی, نگرانی کرنے والا بھی وہی, رزلٹ بنانے والا بھی وہی, فیل کرنے والا بھی وہی, گریڈ دینے والا بھی وہی, تو سارا کچھ جب ایک ہی بندے کے ہاتھ میں ہوگا تو پھر لامحالہ سی بات ہے کہ جس بندے کو آپ محکمہ تعلیم میں اور خاص طور پہ مطلب جہاں پہ کسی بھی بچے یا بچی کا مستقبل بننا ہے, کسی نے ڈاکٹر بننا ہے, کسی نے انجینئر بننا ہے, کسی نے استاد بننا ہے, کسی نے پروفیسر بننا ہے, کسی نے مطلب جو ہے وہ مختلف محکموں میں جانا ہے, مطلب وہاں پہ اس کا مستقبل ڈیسائیڈ ہونا ہے. تو وہاں پہ جو پیپر لینے والے تھے, یعنی جن لوگوں نے پیپر لینے ہیں, پیپر دیکھنے ہیں, بنانے ہیں, جنہوں نے نگرانی کرنی, رزلٹ کرنا, بنانا, فیل پاس, ان کے پاس تو لامحدود اختیارات آ گئے. اور لامحالہ بات ہے جس کے وہ پیپر ہیں یعنی طالب علم جو ہے اس کو بھی تھا. اب یہاں پہ یہ بات ہوئی کہ کس بندے نے بلیک میل کیا, یہ کب شروع ہوا, تو لازمی بات ہے کہ جب سے یہ سیمیسٹر سسٹم شروع ہوا ہے پاکستان میں کسی بھی طریقے سے یہ سیمیسٹر سسٹم جو تھا وہ بنتا ہی نہیں تھا. میں اس کی مثال یار ایسے دیتا ہوں, یہ مطلب کوئی طریقہ کار ہوتا ہے, کچھ کام ایسے ہوتے ہیں, کچھ ماحول ایسا ہوتا ہے جو ہر علاقے کے لیے نہیں ہوتا. میرا سوال ہے لوگوں سے کہ آم جو ہے وہ ہمارے ادھر جنوبی پنجاب کا پودا ہے, آم مینگو جسے ہم کہتے ہیں, تو یہ مری میں کیوں نہیں ہوتا بھائی, یہ پہاڑوں میں کیوں نہیں ہوتا, وہاں کی اس کی ضرورت نہیں ہے, وہاں پہ یہ نہیں ہونا. اسی طریقے سے یہ سیمیسٹر سسٹم یہ ٹوٹلی فراڈ ہے. یعنی یہ محکمہ تعلیم میں آپ ایسے سمجھیں کہ جو بچے ہیں, محکمہ تعلیم بچے جو ہیں ان کے اور اساتذہ کے درمیان ایک ایسی جنگ ہے کہ یہ بالکل جو مرضی کروا لے, جیسے مرضی. یعنی آپ ایک بچہ فیل ہے تو ایک استاد نے اس کا پیپر لیا, وہ خالی پیپر پہ نمبر لگا کے لسٹ میں بنا کے اس کو جو ہے وہ 0 سے A+ میں لے جائے, اور ایک A+ ہے اس کو وہ A+ سے 0 لے جائے, جو مرضی, مطلب میں نہیں مطمئن, جو مرضی کر لے. اب ایسے ہونا چاہیے, بالکل غلط ہے. یہ سیمیسٹر سسٹم پاکستان سے ختم ہونا چاہیے. یہ میرے ملک کا کسی بھی یعنی جس جگہ پہ اسلامی معاشرے میں جہاں پہ کو ایجوکیشن کی اجازت نہیں ہے, کسی بھی جگہ پہ اکٹھے بیٹھ کر تعلیم, مرد اور عورت کی تعلیم حاصل کرنے کا مقصد ہے ہی نہیں, تو یہ ختم ہونا چاہیے. یہ ہے ہی نہیں, اس کا طریقہ کار ہی نہیں تھا. ہم تو یہ کہیں گے کہ یہ بچے اور بچیوں کے ایک ہی کلاس کے اندر بٹھا کر تعلیم دینا, ایسی پتہ نہیں یہ کہاں سے آ گیا تھا, تو یہ بھی غلط تھا, ہے ہی نہیں. یہ طریقہ کار ہی غلط تھا کہ کجا آپ جو ہے وہ اس کے استاد بھی, اور پھر استاد اور اسٹوڈنٹ کو آپ اتنا بھاگیں. یعنی اسٹوڈنٹ کو پتہ ہے کہ اس بندے نے میرا پیپر بنایا ہے, اسی نے دیکھنا ہے, اسی نے فیل کرنا ہے, اسی نے پاس کرنا ہے, اسی نے رزلٹ بنانا, اسی نے جو ہے نا وہ مجھے رزلٹ کارڈ دینا ہے, اسی سے میری آگے زندگی بننی ہے یہاں سے. اب تو یہ سارا کچھ اس کو اسٹوڈنٹ کو بھی پتا تھا اور استاد کو بھی پتا. تو استاد کو پتا تھا میں نے بلیک میل کیسے کرنا ہے, اور اسٹوڈنٹ کو پتا ہوتا تھا کہ میں نے بلیک میل ہونا کیسے ہے, میں کیسے نمبر لوں گا یا لوں گی, اور استاد کو بھی پتا ہوتا تھا کہ میں نے کیسے مطلب اس کو بلیک میل کرنا. ہاں ساری چیزیں آمنے سامنے ہوتی تھی. تو یہ ایک ایسا مطلب جو ہے وہ فراڈ شروع ہوا جس کی وجہ سے ہمارا معاشرہ جو ہے وہ تباہی کے دہانے پہ پہنچ گیا ہے. اور یہ جہاں پہ یہ ہم پہنچ گئے ہیں, جو اسلامیہ یونیورسٹی والا جو ہے, یہ اسی کا ایک یونیورسٹی کا نہیں ہے, تو سامنے آ گیا نا. یہ کچھ ہی دن پہلے, آج سے تقریباً کچھ عرصہ پہلے جو ہے یہ بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی کا بھی بنا تھا. اس سے کچھ دن پہلے جو ہے وہ ہمارا ادھر رحیم یار خان کی ایک یونیورسٹی ہے وہاں بھی تھا. کچھ عرصہ پہلے جو ہے وہ فیصل آباد کے حوالے سے بھی تھا.
सिंध की एक यूनिवर्सिटी थी, उसका मैं एक बच्ची का रोना मतलब जो है वो देख रहा था। तो ये वहाँ पे हर जगह पे ऐसे ही है। जिस जगह पे भाई ये सेमेस्टर सिस्टम होगा, जहाँ पे उस्ताद और शागिर्द का बराह रास्त रिजल्ट का मसला बनेगा, इसको आप किसी भी तरीके, इसको आप कहें ना इसको बेहतर, बेहतरी है ही नहीं इसके अंदर, नहीं है बेहतरी, इसको ख़त्म करना पड़ेगा। इसको ख़त्म कर दें खुदारा, अगर आपने महकमा तालीम को अच्छा करना है और इस्लामी माशरे को बेहतर करना, पाकिस्तान के माशरे को बेहतर करना है, तो ये सेमेस्टर सिस्टम यूनिवर्सिटियों से ख़त्म कर देना चाहिए और वही एनुअल सिस्टम जो है वही राइज करना चाहिए। और ये ऐसे ही हम लेके आ गए जी फलां जो है जी बाहर के ममालिक में ऐसे है, और भाई उनको कहेंगे ये क्या, इसका मतलब ये जो पहले वहाँ पे होता था तालीम हासिल होती थी वो फ्रॉड थी। अच्छा, अब आप ये भी देखिए कि क्या मेयार तालीम पहले से बेहतर हो गया है? बताएं मुझे कि क्या मेयार तालीम पहले से बेहतर हो गया? इस सेमेस्टर सिस्टम आने से तालीम का मेयार बेहतर हो गया? नहीं हुआ। तालीम का मेयार भाई बेहतर नहीं हुआ। मज़े की बात यह है कि ये इसी मतलब जो है सेमेस्टर सिस्टम का जो है वो करिश्मा है कि लोग जो है कोरोना के साल में 2 साल कोरोना रहा है, आप यकीन करें लोग एक दिन यूनिवर्सिटी नहीं गए, एक दिन उस्ताद को नहीं देखा, एक दिन क्लास अटेंड नहीं की, और वो एमफिल और पीएचडी करके बैठे, एमफिल और एमएससी करके बैठ गए हैं, और उनके पास जो है वो सीजीपी जो है या उनकी जो भी है वो 4/4 है, 3.9 3.8 बटा, तो अजीब मतलब तमाशा है। इसी तरीके से मैं जानता हूँ कि हमारे ये बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी में एक सोशल साइंस का डिपार्टमेंट बना, हमारे जानने वाले उसके इंचार्ज थे। उन दिनों में मैं ज़ाती तौर पे मैंने देखा है। अब मुझे कोई कहे जाए सबूत लेके, तो भाई सबूत मैंने कोई फ़ोटो या वीडियो तो नहीं बनाए थे, लेकिन मैंने महसूस किया अपनी गलियों में फिरते हुए, मेरी गलियों में पेपर हल होते थे और इतना पैसा कमाया गया। मुझे पता है इसका, इस सेमेस्टर सिस्टम का तमाशा था, ये सारा सेमेस्टर का तमाशा था। हम तालीम लोगों ने हमने भी पढ़ी है, तो अब अजीबोगरीब तमाशा जो है वो हो गया है। तो ये सेमेस्टर सिस्टम को ख़त्म किया जाए, तब जाकर ये जो है वो हालात जो है वो बेहतर होंगे। ये सारा फ्रॉड है। और मैं मतलब अब आज ही मैं पढ़ रहा था कि वहाँ के जनाब जो वीसी साहब हैं उनके बारे में भी मैं सुबह सुन रहा था कि उसके पहले ही करप्शन के चार्जेस थे। अब मेरा सवाल ये है कि उसको अब इतनी बड़े ओहदे पे लगा रहे हैं, तो उसको आपको नहीं पता कि उसके खिलाफ जो वो पहले भी करप्शन है, इधर रहीम यार का यूनिवर्सिटी के हवाले से थी, तो मतलब पहले ही उसका जो है वो उंगलियाँ थी उस शख्स के जो है वो हर तरह के से उस पर उंगलियां पहले उठी थी। तो समझ से बाहर है कि उसको इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी में कैसे लगा दिया गया। और ये कैसे हो सकता है यार कि ये हमारे जो वहाँ पे सिक्योरिटी ऑफिसर साहब थे वो इतने लंबे अरसे से ये बदमाशी कर रहे थे, इस तरह का जो है वो काम हो रहा था और किसी को पता नहीं था। इसका मतलब ये हुआ कि वहाँ पे जो अब अदारे जो हरकत में आए हैं, तो ये हरकत में मतलब ऐसे नहीं हरकत में लाए गए हैं। इसका मतलब है किसी बड़े बंदे के हाथ जो है ना वो कोई काम ख़राब हुआ है, उसके घर को आग लगी है, जिसकी वजह से ये सारा काम जो है ना वो मतलब जो है वो हुआ है। बाकी तो मेरे रब का निज़ाम भी है, अल्लाह ताला की तरफ से भी ये होना ही है, लाजमी बात है कि अल्लाह ताला अत खुदा दा वैर, पंजाबी जैसे कहते हैं अत खुदा दा वैर, तो कहाँ तक जो है वो जुल्म जो है वो कहाँ तक जाएगा। तो ज़ाहिर है किसी न किसी बच्ची की जो है वो बददुआ जो है वो लगी है, और उस बच्ची की जो है रब ने सुनी है, और उसकी जो है अर्श पर जो है वो बददुआ पहुंची है कि जनाब मेरे साथ ऐसे जुल्म हुआ है, तो अल्लाह ताला ने उसकी सुनी है, और उसके सारे जो है वो एक एक करके किरदार जो है अब ज़ेर हिरासत आ रहे हैं। तो सुना है कि जनाब वीसी साहब जो है उनसे भी हमारे जो गवर्नर साहब जो है वो उसी इलाके के हैं। मज़े की बात यह है कि पंजाब के जो मौजूदा गवर्नर हैं वो भावलपुर साइड के ही हैं, वहीं के ही हैं, वही उनको शहर लगता है। तो उन्होंने सुना है, आज सुना है कि उनसे जो है ना वो कहा है कि आप इसको पोस्ट को छोड़ दें। और मैंने साथ ये भी सुना है कि वीसी साहब जो है मुल्क से भागने वाले हैं। क्यों भाई, कमाल है यार, कोई जर्नैल रिटायर होता मुल्क से भाग जाता है, कोई जज रिटायर होता मुल्क से भाग जाता है, कोई ब्यूरोक्रेट रिटायर होता मुल्क से भाग जाता है, कोई वीसी रिटायर होता है। जिसने बंदे ने फ्रॉड किया है, जिसको थोड़ा सा गिरफ्त होती, वो पहले ही कानून में ऐसे है कि 4 दिन वैसे मतलब आग लगती है किसी बात को और उसके बाद ख़त्म हो जाता है। तो वीसी साहब भी जो है वो मतलब मुल्क से भागने वाले हैं। तो मेरी हुकाम बाला से दरख्वास्त है कि इसकी पूरी तहकीक की जाए और खुदा के लिए इसको रोक ले, वरना फिर मतलब जो है ना हम तो जो हम देख रहे महसूस कर रहे हैं कि ये बात कहीं किसी और तरफ जाएगी। किसी न किसी को तो आगे बढ़ना पड़ेगा। खुदा के लिए आला हुकाम जो है अरबाब अख्तियार जो है वो आपस की लड़ाइयाँ, एक दूसरे को नीचा दिखाने वाली लड़ाइयाँ जो हैं उनसे बाज आ जाएं। हमारे मुआशरे के लिए, हमारे लोगों के लिए, हमारे पाकिस्तान के लिए, ये गरीब अवाम के लिए कुछ करें। आप लोगों ने बहुत लूट मार कर ली है, आप लोगों ने अपने आप को बहुत एस्टेब्लिश कर लिया। खुदा के लिए हाथ जोड़ते हैं आप लोगों को, हमारे तलीमी इदारों को बचा लें, हमारे तलीमी निज़ाम को बचा लें,
خدا کے لیے ہمارے تعلیمی اداروں کو بچا لے اور ہمارے تعلیمی اداروں کو بچا لے، ورنہ پھر یہاں سے جو بھی بندہ نکلے گا وہ جو حال ہوگا اس ملک کا، یہاں سے جو تعلیم حاصل کر کے جائے گا، مجھے بتائیں کہ جس بچی نے یا بچے نے یہاں پہ جس کے ساتھ یہ ہوا ہے وہ یہ بھولنے والی باتیں ہیں؟ جس بندے نے یا بندی نے، عورت نے، یا جس طریقے سے بھی یہاں سے پوزیشنیں لی ہوں گی، جس طریقے سے نمبر لیے ہوں گے، وہ آگے جا کے معاشرے کی کیا خدمت کرے گا، وہ اپنے بچوں کو کیا کرے گا ساری عمر؟ یہ اس طرح کا داغ ہوتا ہے جو دامن پہ بندہ لے کے جاتا ہے تو زندگی بھر یاد رہتا ہے۔ تو یہ سخت سے سخت سزا لٹکا دیں یہاں پہ بہاولپور میں جہاں بھی ہوتا ہے۔ اور مزے کی بات اگلی میں بتا دوں کہ میرے علاقے میں پچھلے دنوں ایک کسی جو ہمارا دینی مدرسہ ہے وہاں پہ جو ہے اس کے حوالے سے بات ہوئی، تو مطلب یہ چھوٹا سی ایک بات تھی اور وہ جس طریقے سے وہ بات بتا رہے تھے وہ دماغ کو قبول نہیں ہو رہی تھی، اس کے لیے اتنا لوگوں نے جناب شور مچایا، اتنا شور مچایا، کیونکہ وہ دینی تھا نا، داڑھی والا تھا ایک، کیونکہ اس کے ساتھ دین کی بات آ رہی تھی، تو وہاں پہ جناب یہ ہمارے لبرلز جو تھے اور نام نہاد صحافی جو تھے جنہوں نے وہ ادھم مچایا جناب خانیوال کی حد تک جو ہے، بعد میں جناب اس کا DNA ٹیسٹ کیا گیا تو پتہ چلا کہ یہ سارا جو ہے وہ اس بندے کو بلیک میل تھا کرنا۔ اب یہاں سوال یہ ہوتا ہے کہ اس بندے کو تو آپ نے بلیک میل کر تو زندگی تباہ کر دی، وہ بندہ پتہ نہیں کتنے کرم میں ہوگا اور آنے والی زندگی میں بھی اس کے جو دماغ پہ اثر ہوا اس کا کیا اثر ہوگا، تو وہ تباہ کر دے۔ اب یہاں پہ خاموش ہے، ہاں ہر بندے کی کوشش ہوگی یار دبا دو اس کو، بات کو دبا دو، کہاں تک دبائیں گے آپ؟ ٹانگ دے بھائی، 23-24 کروڑ آبادی ہو گئی ہے، کوئی 2-4 سال کو ٹانگ دے، 200-400 کو ٹانگ دے، ٹھیک ہو جائے گا یہ معاشرہ۔ کوئی اس کا مسئلہ یہاں پہ ایسا نہیں ہے کہ اس کو ٹھیک نہیں کیا جا سکتا، ہر چیز کیجیے۔ ہمارا یہ یورپ نہیں ہے بھائی، یورپ میں یہ باتیں جو ہے وہاں پہ وہ اور معاشرہ ہے، ہمارا اور معاشرہ ہے، تمام لوگوں سے جو لوگ ہیں، ورنہ مرنا ہے اور قبر میں جانا ہے، وہاں پہ ہر بندے نے اپنا حساب دینا ہے۔ یاد رکھیں انشاءاللہ جس بندے کو جو اختیارات دیے گئے اگر اس نے اس کو پوری ایمانداری سے نہیں ادا کیا تو پھر جو ہوگا پھر حساب کتاب جو ہے وہ ہوگا، حساب دینا پڑے گا سب کو جو ہے۔ تو اسی بات کے ساتھ میں اس ویڈیو کو، کیونکہ زیادہ لمبی ہوتی جا رہی ہے، میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا اور میں تمام جو ارباب اختیار ہیں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور والی بات کو جو ہے وہ سیریس لیں اور اس کی پوری تحقیق ہونی چاہیے۔ پھر کہوں گا تمام دوست احباب سے کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں اور جو بیل کا بٹن ہے اس کو ضرور دبائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کا حامی و ناصر ہے۔ السلام علیکم۔